जनाब, कैसे हो आप सभी? होप सो गाइस आप सभी के सभी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होंगे और वीडियो को देख के आप लोग आई थिंक बहुत ज़्यादा एक्साइटेड भी होंगे, डरे हुए भी होंगे कि इस वीडियो में ऐसा क्या होगा ना। सो वीडियो का टाइटल है आखिरी वक्त इंसान अपने घर वालों से क्या कहता है। जब उसका लास्ट टाइम आता है तो वो समझ नहीं आता है वो मंजर ना। किसने ऐसा कोई लास्ट टाइम देखा अपने किसी घर में से? मैंने देखा था अपनी दादी जी का, तो उन्होंने भी कुछ कहा था पर वो समझ नहीं आया। उन्होंने पता नहीं क्या कहा था। उन्होंने मतलब हाथ से जोड़े थे ऐसे ना और फिर अपने कानों को हाथ लगाया था। मतलब बोल तो पाता नहीं बंदा उस टाइम पे, और बस भगवान का नाम लिया। यार मेरे को ऐसा फील हो रहा था, उन्होंने कहा कि मेरे से कोई गलती हो माफ कर देना या समथिंग। मेरे को ऐसा पता नहीं अब क्या कहा होगा, उन्हीं को पता होगा। कुछ ऐसा था। सो इसको देखते हैं ये क्या कहते हैं, फिर करते हैं बाकी बातें डिस्कस। और ये लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, सो कर प्ले। मरने से कुछ मिनट पहले ही मुर्दा कुछ ऐसी बात अपने घर वालों से कहता है जिसे घर वाले नहीं सुन पाते, लेकिन ये बातें हमको इस्लाम ने बताई हैं कि जैसे ही इंसान का ऐन मरने का वक्त होता है, मरने के बिल्कुल करीब होता है कि अभी बस 2-4 मिनट में इसकी रूह निकलने वाली है, तो उस मरने वाले इंसान को ये महसूस होने लगता है कि मेरी रूह निकलने वाली है। महसूस इसलिए होने लगता है क्योंकि जो मरने वाले की रूह जो निकाली जाती है वो सबसे पहले पैरों के जरिए से खींची जाती है। हजरत मलकुल मौत आके उसके सीने पे हाथ रखते हैं, सबसे पहले उसकी रूह उसके पैरों से खींचना शुरू होती है। तो जब उसकी रूह पैरों से खींचती है तो उसे ये महसूस होने लगता है कि हमारी रूह पैरों के अंदर से निकल रही है और हमारे पैर बेजान होना शुरू हो गए। तो उसको ये महसूस होने लगता है कि रूह निकल रही है। अब वो कुछ कहना चाह रहा है घर वालों से, लेकिन उसकी जुबान को बंद कर दिया गया, जुबान पर ताला लग गया। अब उसकी जुबान उसके कंट्रोल से बाहर हो गई। अब वो कुछ कहना चाह रहा है, देख रहा है, आंखों के अंदर ऐसा आपने देखा होगा कि मरने से कुछ लम्हात पहले मरने वाले की आंखों में आंसू होते हैं। वो इसी वजह से होते हैं कि वो कुछ कहना चाहता है, कुछ बताना चाहता है, लेकिन उसकी बात को हम नहीं सुन सकते क्योंकि वो कुछ कहना चाहता तो है, कोशिश तो करता है, लेकिन उसकी जुबान उसके कंट्रोल से बाहर हो चुकी होती है और वो कुछ भी कहने से कासिर रहता है। आखिर वो कहता क्या है, आखिर वो कहना चाहता क्या है? जब उसकी रूह पैरों से निकलती है और अगर वो गुनाहगार बंदा होता है, बेनमाजी फासिक फाजिर होता है, तो रब की तरफ से हुक्म होता है कि ऐ फरिश्तों इसकी रूह को इसके पैरों से खींचकर घुटनों में रोक दो और मज़ीद तकलीफ़ का सबब बनाओ। फिर उसकी रूह को कमर में रोक कर ज़्यादा तकलीफ़ का सबब बनाया जाता है। फिर उसकी रूह को सीने में रोक दिया जाता है। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि उस मरने से 2-3 मिनट पहले जो मुर्दा महसूस करता है वो ये महसूस करता है कि उसके सीने के अंदर एक पीस डालने वाली चक्की सी चल रही होती है। वो मुर्दे को, उस मरने वाले शख्स को ऐसी ख़तरनाक शिद्दत की प्यास लगती है कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अगर उसको समंदर पिला दो तो भी उसकी प्यास नहीं बुझती। उसको ऐसा पसीना अंदर से आ रहा होता कि सारी ज़िंदगी में उसको ऐसा पसीना नहीं आया होता है। उसका मनु के हिसाब से इंसान की बॉडी के अंदर खून होता है, एक लम्हे में उसका खून खुश्क हो जाता है। जैसे बिजली का करंट लगने से एकदम खून पर असर पड़ता है, ये तो मौत का झटका है, ये तो मौत का करंट है। उसके बाद आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि गुनाहगार बंदे की रूह को उसके दिमाग में रोक दिया जाता है। आखिर में उसकी दिमाग से रूह को निकालकर उसके मुंह के अंदर से, हलक के अंदर से जब उसकी रूह को खींचा जाता है तो उस मरने वाले शख्स का मुंह खुला रह जाता है। आमतौर से ऐसा होता है कि मुर्दे का मुंह खुला रह गया। क्यों? क्योंकि वो मुंह के ज़रिए से ही उसकी रूह को खींचा जाता है। ऐसा भी आपने देखा होगा कि उसकी आंखें खुली रह जाती हैं। क्यों खुली रहती हैं? क्योंकि वो मरने वाला शख्स अपनी रूह को निकलता हुआ अपनी आंखों से देखता है और मरने से पहले वो जो बातें कहता है, वो जो कहने की कोशिश करता है, वो यही कहने की कोशिश करता है कि ये जो हम पर बीत रही है, हम पर गुजर रही है, ये ऐसी सख्ती है कि अगर तुम सारे लोगों पर डाल दी जाए तुम सारे के सारे लोग हलाक हो जाओगे। अगर नेक बंदा होता है, वो मरने वाला इंसान नेक होता है, तो वो आका अलैहिस्सलाम की हदीस का जो मफहूम है कि वो नेक बंदा होता है तो कहने की कोशिश करता है कि लोगों कुल्लु नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत, हर इंसान को मौत का जायका चखना है। देखो मैंने दुनिया में दिल नहीं लगाया तो उसके बाद ये मुझे जो मौत का जायका चखना पड़ रहा है तो मुझे इससे तकलीफ़ हो रही है। तो लिहाजा तुम अपने अच्छे अमाल कर लो, अच्छे काम करो, ताकि ये सख्तियाँ और ये परेशानियाँ जो बुरे बंदों को होती हैं ये तुमको ना हो। और बुरा बंदा होता है तो वो अपने ही बारे में बताने की कोशिश करता है अपने घर वालों से, अजीज़ व अक़रबा से, बच्चों को, कि ऐ मेरे बच्चों, ऐ मेरे घर वालों, सुनो ये तकलीफ़ जो मुझ पर बीत रही है गुनाहों का नतीजा है। क्योंकि उसे पता चल जाता है, फरिश्ता रूह निकालने से पहले
اس کو آگاہ کر دیتا ہے کہ تم نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کر کے زندگی گزاری تھی، اس لیے تم کو شدید تکلیف دینے کا میرا ارادہ ہے اور تمہیں خطرناک تکلیف ہوگی۔ روح کو روکا جاتا ہے اس کے جسم میں اور اس سے بتایا جاتا ہے کہ تمہارے یہ جو تکلیفیں ہیں یہ تمہارے گناہوں کا نتیجہ ہے۔ تو اس لیے وہ کہنے کی کوشش کرتا ہے کہ جس دلدل میں میں پھنسا ہوں اے میرے گھر والوں، ایسے کام تم مت کرنا۔ لیکن افسوس کہ اس مرنے والے شخص کی بات کو ہم اور آپ نہیں سن سکتے۔ قرآن مقدس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا فلولا اذا بلغت الحلقوم، دیکھو اس کی روح اس کے حلق میں آ گئی، وانتم حینئذ تنظرون، اور مرنے والے سے تم سے بھی زیادہ اس کے قریب ہوتے ہیں لیکن تمہیں نظر ولکن لا تبصرون، تمہیں نظر نہیں آتے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اب یہ وہ وقت ہے کہ اذا جاء اجلها لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون، یہ وہ موت ہے کہ جس میں ایک ذرہ نہ دیری ہو سکتی ہے نہ ایک ذرہ جلدی ہو سکتی ہے۔ الہم ارجل یمشون بها ام لہم ایدی یبطشون بها ام لہم اعین یبصرون بها ام لہم آذان یسمعون بها، آج ہاتھ موجود ہے، اٹھا نہیں سکتا، پیر موجود ہے، ہلا نہیں سکتا، زبان موجود ہے، بول نہیں سکتا، کان موجود ہے، سنائی نہیں دے رہا ہے، سنوائی ختم ہو گئی۔ یہ ساری چیزیں کیوں ہوئیں؟ رب کے قرآن نے للکار کے آواز دی کل نفس ذائقۃ الموت، اے انسانوں، ہر انسان کو، ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ تو پھر ہم اس زندگی کے خاطر جو زندگی ہماری ختم ہونے والی ہے اپنے اللہ کو ناراض کیوں کریں؟ ہم اللہ کو بھلا کر زندگی کیوں بسر کریں؟ وہی گھر والے جن کے خاطر ہم جھوٹ بول کر، مکاری کر کے، فریب کر کے ان کے پیٹ بھرتے ہیں اور اللہ کو ناراض کرتے ہیں، وہی گھر والے جا کر ہمیں اندھیری قبر کے اندر ڈال کے چلے آئیں گے اور ان کو کبھی توفیق بھی نہ ہوگی کہ ہماری قبر پہ آ جائیں، پھر قیامت تک ہمیں اس خطرناک قبر کے اندر رہنا ہے۔ تو مرنے سے پہلے انسان کو موت کی تیاری کرنا چاہیے۔ سمجھدار انسان وہی ہے جو مرنے سے پہلے موت کی تیاری کر لے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو ایک بنائے، نیک بنائے، آخرت کی قبر کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ یہ تھی ان کی ویڈیو مفتی علم مداری جی کی ہے نا۔ ایک مرنے سے پہلے آپ کو تھوڑی دیر پہلے ایک کرنٹ سا لگتا ہے کہ جو کرنٹ ایسا ہوتا ہے کہ میں نے تو لائیو دیکھی ہے یہ چیز، بالکل صحیح، ایک تو ایک بات ان کی صحیح تھی کہ جیسے روح نکل رہی ہوتی ہے، تو جیسے میں نے پہلے بتایا ایگزامپل دے کے اپنی دادی جی کا، تو وہ بھی اس ٹائم رو رہے تھے ساتھ میں اور مطلب کچھ کہنا چاہ رہے تھے، جیسے انہوں نے کہا وہ اوبیس سی بات ہے، وہ مجھے ہمیں پتہ لگ رہا تھا کہ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں پر وہی ہے نا، منہ سے نہیں نکل پا رہا تھا کہ کیا کہنا چاہے، منہ تو پورا ایسے کر رہے تھے پر نہیں نکل پا رہا تھا نا کہ کیا کہنا۔ وہ کہتے کہ یا تو وہ کہہ رہے تھے کہ ہم جا رہے ہیں، تم سب کو موت ایک نہ ایک دن آئے گی، یا پھر کچھ ایسا کہتے ہیں۔ لاسٹ منٹ والی چیز ہوتی ہے وہ، مطلب جیسے وہ لاسٹ پرفارم کر رہے ہیں، کچھ کہہ رہے ہیں، اس کے ایسا سمجھ لو کہ 15-20-30 سیکنڈ کے بعد بس بندہ چلا جائے گا، تو وہ لاسٹ مومنٹ والی چیز ہوتی ہے۔ تو اس لیے اپنے کرم اچھے کرو سو دیٹ جنہوں نے برے کرم کرے ہوتے ہیں نا ان کے ساتھ ہوتی ہے یہ چیز کہ وہ کچھ کہنا چاہتے ہیں، تڑپ کے وہ اس چیز کو فیس کرتے ہیں، لیکن جو صحیح ہوتے ہیں جنہوں نے A to Z چیز کری ہوتی ہے صحیح، جن کا پتہ ہی نہیں چلتا، تو وہ بھی میرے ساتھ ہوا، میں نے خود نہیں دیکھا لیکن وہ بھی میری فیملی میں سے ہوا، وہ میرے دادا جی کے ساتھ ہوا نا۔ تو ان کے ساتھ کوئی بندہ بیٹھا تھا یہاں اور وہ بیٹھے تھے اپنا آرام سے اور بیٹھے تھے اور مطلب بیٹھے کسی کے ساتھ بات کرتے کرتے پتہ نہیں لگا، کچھ بھی نہیں ہوا، بالکل صحیح سے 60 سال کی عمر تھی اور بالکل جوان، بالکل صحیح، کچھ بھی پرابلم نہیں تھی، کوئی بیماری نہیں تھی، لیکن 1 سیکنڈ میں چلے گی بھائی، پتہ بھی نہیں لگا، ایسا کوئی ایکسپریشن نہیں آیا، کچھ نہیں آیا، 1 سیکنڈ میں ہو گیا۔ بس یہ کہ انہوں نے جو چیزیں کری ہیں وہ ہم سنتے ہیں نا، کیونکہ انہوں نے بہت بڑی اچیومنٹس کری ہیں۔ اچیومنٹس سے کیا مطلب، انہوں نے اتنے اچھے کرم کرے ہیں، اتنے لوگوں کے گھر چلائے، اتنے لوگوں کے پیٹ بھرے ہیں، تو وہ میں کبھی ولاگ میں بتاؤں گا واقف ہو کے۔ تو باقی تو یہ تھا، اور بس یہ کہ اپنے کرم اچھے کرتے رہو، کسی سے برا مت کرو۔ جیسے انہوں نے کہا کہ آپ اپنی فیملی پالنے کے لیے جھوٹ بولتے ہو، باہر مکاری کرتے ہو، تو ان کے لیے آپ کر رہے ہو، لیکن آپ رب کو ناراض کر رہے ہو نا، بھگوان کو آپ ناراض کر رہے ہو، تو وہ چیز نہیں کرنی ہے۔ تو پہلے آپ کا بھگوان خوش ہونا چاہیے، رب خوش ہونا چاہیے، خدا خوش ہونا چاہیے، اس کے بعد جا کے باقی چیزیں دیکھو۔ سو گائز اس ویڈیو میں تھینک یو سو مچ فار واچنگ دا ویڈیو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔